बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम अपनी पीठ के पीछे भी देख लेते थे। हमें तो बड़ी मुश्किल से 180 डिग्री का विजन नजर आता है, आप अलैहिस्सलाम की यहां पे आंख नहीं थी लेकिन आपको पीछे भी नजर आता था, यानी जब आप सामने देख रहे होते थे ना, आप पीछे भी देख रहे होते थे। ये अल्लाह ताला ने परमानेंट मोड्स आपके साथ अटैच किया हुआ था। उस हदीस में अल्फाज है कि नमाज खुशू खुजू से पढ़ा करो, मैं पसे पुश्त भी अल्लाह की कसम तुम्हें देख रहा होता हूं। यानी नबी अलैहिस्सलाम इमामत करवा रहे हैं और पीछे कोई बार बार दाढ़ी के साथ खेल रहा है या कोई खुजली कर रहा है, वो नबी अलैहिस्सलाम को नजर आ रहा होता था। ये एक स्पेशल प्रोटेक्शन थी। लिहाजा आप अलैहिस्सलाम की भी 2 आंखें थी लेकिन हमारी तरह की 2 आंखें नहीं थी, इस ध्यान में रखिएगा। इसी तरीके से बुखारी मुस्लिम में आता है, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरज ग्रहण की नमाज पढ़ाई और नमाज के दौरान चंद कदम आगे चले और फिर वापस आए। सलाम फेरने के बाद सहाबा किराम ने पूछा, या रसूलल्लाह, हमने आज आपको वो अमल करते हुए देखा है जो आज से पहले नमाज में ऐसा अमल करते हुए नहीं देखा। तो आपने फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे नमाज की हालत में जन्नत दिखा दी, और जन्नत कोई 2nd फ्लोर के ऊपर नहीं है, 7 आसमानों के ऊपर, और वहां मैंने अंगूरों का एक दरख्त देखा और मैंने इरादा किया कि उसका एक खोशा तुम्हारे लिए तोड़ूं ताकि तुम उसको खा सको। इसलिए मैंने यूं अपना हाथ बुलंद किया, लेकिन फिर मैंने अपना इरादा तर्क कर दिया, क्योंकि जन्नत की नेमतों पे अल्लाह ने पर्दा रखा हुआ है। आपने फरमाया अगर वो मैं तोड़ लेता तो तुम उसे हमेशा खाते रहते, क्योंकि जन्नत को फना नहीं है, वो खत्म ही नहीं होना था। जन्नत को मौत नहीं है ना, वो आज तक मौजूद होना था। लेकिन फिर वो जो अल्लाह का पर्दा है ना, वो अल्लाह का पर्दा रहा, जो कुरान में आया कि हमने अहले ईमान के लिए जन्नत की नेमतें छुपा रखी हैं, उनकी आंखों की ठंडक, सूरह अस-सजदा में आया। और बुखारी मुस्लिम में हदीस आई कि मैंने अपने नेक बंदों के लिए वो नेमतें छुपा रखी हैं जो ना किसी आंख ने देखी, ना किसी कान ने सुनी, ना किसी दिल पे उनका गुमान भी गुजरा। और फिर नबी इस्लाम ने सूरह सजदा की यही आयत तिलावत की उस कॉन्टेक्स्ट में। तो नबी इस्लाम ने वो खोशा तोड़ा नहीं है। अब कहने को तो नबी इस्लाम के भी हाथ मुबारक थे, लेकिन हाथ क्या 7 आसमानों के ऊपर पहुंचने वाले, और वो तोड़ के आप अलैहिस्सलाम वो ले भी आते। ये अल्लाह ताला ने गैर मामूली आपको मुआवजा दिया हुआ था। लिहाजा जब हम नबी इस्लाम को ये कहते हैं कि आप भी इंसान थे, तो नाऊज़ु बिल्लाह कोई ये ना समझे कि हम अपनी तरह का इंसान मानते हैं। तौबा, ये कोई गुमान भी नहीं कर सकता। बाकी वो आयत बरहक है, कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम, क्या नबी तुम फरमा दो कि मैं इंसान होने में तुम्हारी तरह हूं। स्पीशी में, मर्तबे की बात नहीं हो रही। और ये स्पीशी बताना जरूरी था, क्योंकि लोगों ने पैगंबरों को अल्लाह का बेटा बनाया हुआ था। तो ये बताना जरूरी था कि मैं अल्लाह का बेटा नहीं हूं, अल्लाह का पैगंबर हूं। सूरह बनी इसराइल में आया कि अगर जमीन पर फरिश्ते आबाद होते ना, तो हम फरिश्तों में से किसी को पैगंबर बना के भेजते। अब चूंकि इंसान आबाद है तो इंसानों में से पैगंबरों ने आना है। लिहाजा नबी इस्लाम अपनी स्पीशी में बशर हैं। हां, ऑनरी तौर पर आप नूर हिदायत भी हैं, वो तो कुरान में है, इन्ना अरसलना का शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजम मुनीरा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो सूरज हैं जो लोगों को चमका देते हैं, तो आप नूर हिदायत हैं। हत्ता कि जो अहले सुन्नत के यहां पहली तफसीर है इब्न जरीर तबरी की, अल मुतवफ़ा 310 हिजरी, उन्होंने सूरतुल माइदा की जो आयत नंबर 15 है, क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, उसके तहत लिखा है कि इस आयत मुबारका में नूर से मुराद रसूलुल्लाह की जात है और किताब से मुराद कुरान है। तो नबी इस्लाम नूर हिदायत हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। अहलुल बैत भी नूर हिदायत है, सहाबा इकराम भी नूर हिदायत है, सही बुखारी सही मुस्लिम भी नूर हिदायत है। लेकिन नबी इस्लाम की जो स्पीशी है वो इंसान है। उस एतबार से इंसान अशरफुल मखलूकात है। लिहाजा नबी इस्लाम को अगर वो वाला नूर आप साबित करने की कोशिश करेंगे फरिश्तों वाला, तो ये कोई आपकी शान बढ़ा नहीं रहे होंगे आप, बल्कि नबी इस्लाम की शान को आप कम कर रहे होंगे। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान यह है कि आप बशर हैं, बल्कि अफदलुल बशर हैं, बल्कि बशरियत को नाज है आप अलैहिस्सलाम की जात के ऊपर। बाकी आप नूर हिदायत हैं।
وہ مسند احمد میں حدیث موجود ہے، جامع ترمذی میں موجود ہے، دلائل النبوہ کے اندر موجود ہے، مشکات میں موجود ہے۔ نبی الاسلام نے کہا میں اللہ کے ہاں خاتم النبیین اس وقت بھی لکھا ہوا تھا جب آدم علیہ السلام ابھی مٹی اور پانی کے درمیان تھے، ابھی پیدا نہیں ہوئے تھے۔ اللہ کے علم میں اس وقت بھی آخری نبی تھا۔ میں دعائے ابراہیم ہوں، میں عیسیٰ کی بشارت ہوں، اور میں اپنی ماں کو وہ خواب ہوں جو انہوں نے میری پیدائش کے وقت دیکھا کہ ان کے لیے شام کے محلات بھی روشن ہو گئے۔ یعنی نبی الاسلام کی والدہ سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہا کو یہ خواب دکھایا گیا تھا کہ آپ سے جو بچہ پیدا ہوگا بالآخر اس کی حکومت رومن امپائر کو بھی سپرسیڈ کر جائے گی۔ تو نبی الاسلام نور ہدایت ہے، آپ ہماری طرح کے انسان نہیں ہیں، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ اسی لیے بخاری مسلم میں آتا ہے نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وصال کے روزے رکھا کرتے تھے، یعنی ایک روزہ افطار کیے بغیر اگلا روزہ، اور کنٹینیوس 2 3 4 دن تک۔ صحابہ کرام نے بھی اس سنت میں عمل کرنے کی کوشش کی حضور سے پوچھے بغیر، ان کے لیے اتنا ہی کافی تھا کہ اللہ کے نبی کر رہے ہیں، لیکن وہ نبھا نہیں سکے، بے ہوش ہو گئے۔ تو نبی علیہ السلام ناراض ہوئے، آپ نے فرمایا ایکم مثلی، تم میں سے کون ہے جو میری مثل ہو؟ کسی نے نہیں پڑھا قل انما انا بشر مثلکم، اس کا یہ مطلب ہے ہی نہیں ہے جو بعض وہابی ٹائپ لوگوں نے لیا۔ میں سب کی بات نہیں کرتا، بعض ایگزیجریٹ کر گئے۔ آپ نے فرمایا کہ میں رات اپنے رب کے پاس گزارتا ہوں، میرا رب رات کو مجھے کھلاتا بھی ہے اور پلاتا بھی ہے، تم میں سے کون میری مثل ہو سکتا ہے؟ لہذا تم نے اس طرح کے وصال کے روزے نہیں رکھنے۔ تو آپ اندازہ کریں نبی علیہ السلام کے تو معجزات، آپ علیہ السلام کی پرسنالٹی کی جو ایکسٹراڈنری خوبیاں انبلیویبل ہے۔ بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے، حضرت جابر بن عبداللہ کہتے ہیں کہ صلح حدیبیہ کے موقع کے اوپر پانی ختم ہو گیا، بمشکل ساروں سے جمع کر کے ایک پیالہ اکٹھا کیا ہم نے، اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا مبارک ہاتھ اس پیالے میں ڈالا اور اس میں سے پانی کے چشمے نکلنے شروع ہو گئے۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بڑا معجزہ ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی ماری تھی پتھر پہ، پتھر سے پانی نکل آتا ہے بھائی، گوشت میں سے پانی نہیں نکلتا، یہ بڑا معجزہ ہے۔ تو وہ تابعین پوچھتے ہیں کہ جابر بن عبداللہ آپ کتنے لوگ تھے جنہوں نے ایک پیالے سے جس میں سے چشمے رواں تھے پیا؟ تو وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم اگر ہم 1,00,000 بھی ہوتے نا وہ پانی زیادہ تھا، البتہ اس وقت ہم 1500 تھے، 1,500 بندہ، 1,500 بندہ، اور وہ کہتے ہیں 1,500 لوگوں نے ایک پیالے سے پانی پیا، پانی مشکیزوں میں سٹور بھی کیا، اپنے جانوروں کو بھی پلایا، اور نبی الاسلام کی مبارک انگلیوں سے مسلسل پانی کے چشمے جاری ہیں۔ لہذا نبی الاسلام کے ہاتھ مبارک ہمارے ہاتھوں کی طرح نہیں تھے، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ بلکہ وہ صحیح مسلم میں ایک حدیث ہے کہ ایک اور سفر میں اسی طریقے سے راشن کم پڑ گیا، تو حضرت عمر نے کھانا پانی ایک دسترخوان میں تھوڑا سا جمع کیا اور کہا یا رسول اللہ آپ برکت کے لیے دعا فرمائیں۔ تو آپ علیہ السلام نے برکت کی دعا کی تو وہ ہزاروں لوگوں کو کفایت کر گیا۔ یہ جتنے معجزات ہیں ان میں آپ کو ہمیشہ یہ ملے گا کہ تھوڑا سا پانی تھا اور وہ ہزاروں کو کفایت کر گیا۔ کریشن ایکس نہیلو کبھی نہیں ہوگی، عدم ماز سے وجود نہیں آئے گا، وہ صرف اللہ کی خوبی ہے۔ نبی علیہ السلام کی دعا کی برکت سے تھوڑے میں اضافہ ہو جاتا تھا۔ یہ کبھی نہیں ہوا کہ نبی علیہ السلام جو ہے وہ ایسے صراحتاً اپنا ہاتھ مبارک آگے کریں اور اس میں سے پانی نکلے، نہیں، تھوڑا پانی ہوگا اس میں ہاتھ رکھیں گے تو پانی جاری ہوگا۔ یہ اللہ نے فرق رکھا ہوا ہے۔ عدم ماز سے وجود اللہ کی خوبی ہے، آلریڈی جو موجود ہے وہ اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبروں کے ذریعے اس میں برکت ڈال دیتا ہے، وہ تو